बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट के मज़ीद दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, आज हम आपको एक ऐसी औरत का किस्सा सुनाने जा रहे हैं जिसे दुनिया की तारीख की बदतरीन औरत कहा जाए तो गलत ना होगा, जिसका गुनाह इतना बड़ा है कि ये अपने गुनाह अजीम की वजह से रहती दुनिया तक याद रखी जाएगी। तो नाज़रीन इकराम, ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से चंद साल पहले का वाक़या है कि जब रोम पर सीज़र अगस्तस हुकूमत करता था। फ़लस्तीन की सरजमीन पर सीज़र अगस्तस का मुकर्रर करदा एक गवर्नर हेरोल्ड आज़िम हाकिम था। इन दिनों फ़लस्तीन की सरजमीन तिजारती और ज़राइती अतबार से बहुत अहम थी और ये रोम की सल्तनत को बहुत ज़्यादा पैसा कमा कर देती थी। इसलिए यहाँ का गवर्नर हेरोल्ड रोम के सीज़र का बहुत ज़्यादा चहेता था। इसके अलावा हैकल सुलेमानी की तामीर नौ की वजह से हेरोल्ड आज़म यरूशलेम की आवाम यानी यहूदियों में बहुत ज़्यादा मकबूल था। हेरोल्ड आज़म के अस्तबल के एक मुलाजिम की बेटी का नाम हेरोडियास था। ये एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने के बावजूद अपने हुस्न में बेकमाल थी। ख़वातीन व हज़रात, जैसे ही हेरोडियास ने जवानी में कदम रखा, सारे यरूशलेम की निगाहों का मरकज़ बन गई। हर शख्स की ख्वाहिश थी कि हेरोडियास इसकी बीवी बने। हेरोडियास जहाँ बहुत ज़्यादा हसीन थी, वहीं इसमें गरूर भी बेइंतहा का था। इसके मुताबिक इसका ये हुस्न महलों की रानी बनने के काबिल था और इसका हकदार कोई शहजादा या बादशाह ही हो सकता था। हेरोडियास का रानी बनने का ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता जुनून में बदलने लगा। जब हैकल सुलेमानी की तामीर नौ मुकम्मल हो चुकी तो हाकिम फ़लस्तीन हेरोल्ड आज़म खुद इसके इफ्तिताह के लिए आया। नाज़रीन इकराम, इस दिन यरूशलेम किसी दुल्हन की तरह सजा हुआ था और हर यहूदी जश्न मनाने में मसरूफ़ था। इस जश्न में जहाँ यरूशलेम के मर्द व ज़न शरीक थे, वहीं हेरोडियास भी इस जश्न में भरपूर शिरकत कर रही थी। इसी दौरान इसकी मुलाकात हेरोल्ड आज़म के दूसरे बेटे फिलिप से हुई और फिलिप हेरोडियास के हुस्न के जाल में फंस के रह गया। फिलिप पहले से शादीशुदा था, मगर इन दिनों बादशाहों और शहजादों का कई बीवियां रखने का रवाज आम था। फिलिप हेरोडियास को अपने साथ अपने शहर के सारिया ले गया। मज़ीद डिस्कस करने से पहले नए आने वाले मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इल्तिमास है कि इसी तरह की मज़ीद इस्लामी और तारीखी वीडियोस के लिए हमारे चैनल नॉलेज फैक्ट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अब हेरोडियास की दिली ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी। वो एक झोंपड़ी से महल में आ चुकी थी। इसको हर वो चीज़ मैसर हो चुकी थी जिसके कभी वो ख्वाब देखा करती थी। हेरोडियास की बुलंदी पर पहुंचने की हवस भी महल में पहुंचते ही मजीद बढ़ गई। इसने मलिका बनने के ख्वाब देखना शुरू कर दिए। फिलिप, जिसकी किसी बीवी से कोई औलाद न थी, वो अपने वारिस के लिए बहुत ज़्यादा परेशान रहता था। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब हेरोडियास की ये ख्वाहिश थी कि वो फिलिप को वारिस दे और यूं के सारिया की मलिका बन जाए। वक़्त गुजरता जा रहा था, मगर बच्चे की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी। एक दिन हेरोडियास की एक कनीज ने इसे एक बूढ़ी औरत के बारे में बताया जो कि शहर से बाहर एक गार में रहती थी। कनीज ने हेरोडियास को बताया कि लोग इस बूढ़ी औरत के पास अपनी मुरादें लेकर जाते हैं और कामयाब वापस लौटते हैं। हेरोडियास अपनी इस कनीज को साथ लेकर एक दिन इस बूढ़ी औरत के पास गार में जा पहुंची। हेरोडियास के पूछने पर बूढ़ी औरत ने इसे बताया कि तेरी औलाद ज़रूर होगी और वो इतनी मशहूर होगी कि तेरी औलाद को लोग रहती दुनिया तक याद रखेंगे। नाज़रीन इकराम, औरत की इस पेशगोई पर हेरोडियास बहुत खुश हुई। अभी वो खुशी में ही थी कि बूढ़ी औरत फिर बोली, लेकिन तेरी औलाद अपने गुनाह अजीम की वजह से हमेशा याद रखी जाएगी। हेरोडियास ये सुनकर वापस चली आई। चंद ही दिनों के बाद हेरोडियास उम्मीद से हुई और इसके यहाँ एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम सलोमी रखा गया। मगर फिलिप को इससे ज़्यादा खुशी न हुई क्योंकि वो लड़के की ख्वाहिश रखता था ताकि इसके तख्त का कोई जानशीन हो सके। हेरोडियास की अहमियत इस महल में अब पहले जैसी न रही। चंद ही दिनों के बाद फ़लस्तीन का हाकिम हेरोल्ड आज़म फिलिप का बाप और हेरोडियास का ससुर चल बसा और इसकी सल्तनत इसके बेटों में तकसीम हो गई। फ़लस्तीन की तकसीम में सबसे छोटा हिस्सा फिलिप के हिस्से में आया और सबसे ज़्यादा आमदनी वाला हिस्सा फिलिप के छोटे भाई एंटीपास
جسے ہیرولڈ ثانی بھی کہا جاتا ہے کے حصے میں آیا۔ فلپ کی بیوی ہیروڈیاس اور فلپ کے بھائی اینٹیپاس کی پہلی ملاقات ہیرولڈ اعظم کی تدفین کے موقع پر ہوئی۔ اینٹیپاس ایک نوجوان اور مضبوط جسم کا مالک تھا۔ وہ پہلی ہی نظر میں ہیروڈیاس کے عشق میں مبتلا ہو گیا۔ یہ ہیروڈیاس کی ادائیں ہی تھی جس نے اینٹیپاس کو اس کا دیوانہ بنا دیا۔ ہیروڈیاس اب اپنے پہلے شوہر فلپ سے چھٹکارا چاہتی تھی، جس کے لیے اس نے فلپ کے بھائی اینٹیپاس کو اپنی محبت کے جال میں پھنسا لیا، اور ایک دن فلپ کی سالگرہ کے موقع پر اس کے بھائیوں اور دوسری سلطنت کے حکمرانوں اور رومی سلطنت کے عہدیداروں کو بلاوا بھیجا گیا۔ اینٹیپاس جیسے ہی اس موقع کی تلاش میں تھا، وہ ہیروڈیاس کی محبت میں کھینچا چلا آیا۔ خواتین و حضرات، ہیروڈیاس نے نہایت چلاکی سے اینٹیپاس سے اپنی اداؤں کا جادو دکھا کر وعدہ لے لیا کہ وہ اسے اپنی ملکہ عالیہ بنائے گا، اور ایک دن دونوں موقع دیکھ کر وہاں سے بھاگ نکلے۔ اس بات پر دونوں بھائیوں فلپ اور اینٹیپاس کے درمیان کئی جنگیں ہوئیں۔ بعد ازاں رومن حکومت کی مداخلت پر دونوں میں اس شرط پر صلح ہو گئی کہ اینٹیپاس کی زیادہ آمدنی والے سلطنت کے کچھ حصے فلپ کو دے دیے جائیں گے، اور ہیروڈیاس کو فلپ کے بھائی اینٹیپاس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، ان دنوں حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام یروشلم کے لوگوں میں تبلیغ فرمایا کرتے تھے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو عیسائی یوحنا کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ آپ کا انداز گفتگو نہایت شیریں اور نرم تھا۔ لوگ چوک در چوک آپ کی باتیں سننے چلے آتے اور آپ کی تعلیمات سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پاتے۔ ان دنوں زیادہ تر یہودی عالم رومی سلطنت کے پٹھو تھے اور حق بات کہنے سے گھبراتے تھے، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام ہر خوف سے پاک اپنے لوگوں میں تبلیغ کیا کرتے، اور آپ کھلے الفاظ میں بادشاہ اینٹیپاس کے اس عمل کی مخالفت کرتے کہ اس نے اپنے بھائی کی بیوی کو بھگا کر اس سے شادی کر لی تھی۔ ناظرین اکرام، بادشاہ اینٹیپاس نے اس جانب کوئی توجہ نہ تھی، مگر اس کی نئی بیوی ہیروڈیاس، جو کہ سلطنت کی ملکہ بھی تھی، نے آپ کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا اور آپ کو اپنے باغ کی سرابی کے کام پر لگا دیا۔ ہیروڈیاس نے کئی بار اپنے شوہر اینٹیپاس کو اس بات پر اکسایا کہ وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کا فرمان جاری کر دیں، مگر اینٹیپاس نہ مانا۔ ہیروڈیاس کی پہلی شادی سے ہیروڈیاس کی بیٹی سلومی جوان ہو چکی تھی، اور اس نے خوبصورتی اور حسن و جمال میں اپنی ماں کو بھی کہیں پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ کئی بادشاہ اور شہزادے اس کے خواب دیکھتے تھے۔ ایک دن محل کی کھڑکی میں کھڑی باغ کا نظارہ کر رہی تھی کہ اس کی نظر حضرت یحییٰ علیہ السلام پر پڑی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے چہرے پر ایک معصومیت اور خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسا نور تھا کہ وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پائی۔ اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اپنے محل میں طلب کیا اور انہیں دعوت گناہ دی، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اسے جواب دیا کہ میں تجھے دیکھنا بھی گناہ سمجھتا ہوں، اور وہاں سے چلے آئے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا انکار سلومی کو ناگوار گزرا اور وہ انتقام کی آگ میں جلنے لگی۔ وہ خوبصورتی جس پر اسے غرور تھا، اسے ایک قیدی جسے باغ کی سرابی کے لیے رکھا گیا تھا نے ٹکرا دیا تھا۔ سلومی کے لیے یہ بات نہایت عجیب اور ہتک امیز تھی۔ وہ بے وجہ انتقام کی آگ میں جلنے لگی۔ ناظرین اکرام، کچھ ہی دنوں کے بعد بادشاہ اینٹیپاس کی سالگرہ کا دن آن پہنچا، جس میں شرکت کے لیے بہت سے حکمران اور روم کی سلطنت کے اعلیٰ عہدیداران شمولیت کے لیے آئے۔ بادشاہ اینٹیپاس کے قدموں میں تحفوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے، اور ہیروڈیاس بادشاہ اینٹیپاس کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میرا تحفہ سب سے عظیم اور اعلیٰ ہوگا، کیونکہ آج آپ کے سامنے جشن میں میری بیٹی سلومی رقص کرے گی۔ ہیروڈیاس نے کئی سال قبل ہی سلومی کو رقص کی تربیت دلوانا شروع کر دی تھی، اور اب وہ ایک ماہرہ رقصہ بن چکی تھی۔ اس رقص کا مقصد بادشاہ اینٹیپاس کو خوش کر کے سلومی کو تخت کا وارث قرار دلوانا تھا۔ پھر بڑے دربار میں سلومی کا رقص شروع ہوا، جو کہ بے حیائی کی تمام حدود پھلانگ چکا تھا۔ یہ رقص کئی گھنٹے جاری رہا۔ سلومی 7 رنگ کے 7 لباسوں میں ملبوس تھی، اور رقص کے دوران اس نے ان 7 رنگوں کے 7 لباسوں کو باری باری اتار پھینکا۔ یہ رقص کئی گھنٹے جاری رہا، اور بادشاہ اور اس کے درباری پلک جھپکے بغیر سلومی کا رقص دیکھتے رہے۔ رقص کے اختتام پر بادشاہ نے کہا کہ مانگو جو مانگنا ہے۔ ہیروڈیاس کی بدبخت بیٹی سلومی نے
बादशाह ने हजरत याह्या अलैहिस्सलाम के कत्ल की ख्वाहिश जाहिर कर दी। बादशाह चाहते हुए भी इनकार न कर सका क्योंकि वो बड़े दरबार में वादा कर चुका था। और यूं इस बदबख्त औरत की ख्वाहिश पर हजरत याह्या अलैहिस्सलाम की शहादत हुई। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इसके कुछ ही दिन के बाद सल्तनत रोम का नया हाकिम सीजर टाइबरियस एंटीपास से नाराज हो गया और उसने एंटीपास के भतीजे एग्रिपा को इसकी सल्तनत पर चढ़ाई का हुक्म दे दिया। एग्रिपा ने अपने चचा एंटीपास को शिकस्त फाश दी और एंटीपास और हेरोडास को जंजीरें पहनाकर सरेआम रोम ले जाने का हुक्म दिया। जब हथकड़ियों और जंजीरों से जकड़े दोनों मियाँ बीवी शहर की गलियों से गुजर रहे थे तो इनके सताए हुए लोग इन्हें पत्थर मार रहे थे। फिर शहंशाह रोम ने इन दोनों मुजरिमों को स्पेन के एक सहरा में फंकवा दिया, जहां भूख और प्यास से दोनों की मौत वाक़या हुई। सलोमी की बाकी जिंदगी एग्रिपा की गुलाम बनकर गुजरी। ये गुरूर और तकब्बर से बड़ी इस मलिका का हशर था जिसने अपनी सारी जिंदगी और ज्यादा की हवस में गुजार दी थी। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस मादी जिंदगी में गुरूर और तकब्बर और मालो दौलत की बेजा मोहब्बत से दूर फरमाए और आजिज़ी और इनकिसारी के साथ जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। इसी दुआ के साथ वीडियो का इख्तिताम होता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल नॉलेज फैक्ट को सब्सक्राइब करके हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं, ताकि आइंदा आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। जज़ाकल्लाह।